हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको आसमान का रंग अचानक तब्दील होने और आसमान पर नजर आने वाली कुछ अजीबोगरीब रोशनी के मुतालिक बताऊंगा, जिनके बारे में जानकर आप यकीनन हैरान हो जाएंगे। दोस्तों, स्वीडन के एक कस्बे में रात को अचानक आसमान का रंग जामनी हो गया, जिसे देखकर शहरी हैरतज़दा हो गए। स्वीडन के जनूबी साहिल पर वाक़ कस्बे ट्राइलबर्ग में रात को अचानक आसमान ने अजीब रंग बदला। जब मकामी लोगों ने गहरे जामनी रंग के आसमान को देखा तो वो बहुत ज्यादा हैरान हुए। जैसे जैसे रात होती गई, आसमान ने रंग बदलना शुरू कर दिया, जिसे देखकर इलाके के रहायशी उसकी तरफ मुतवज्जो हो गए। बाद में मालूम हुआ कि ये सब किया धरा टमाटर के एक फार्म का है। उस इलाके में मौजूद मुल्क के सबसे बड़े टमाटो फार्म में से एक में तवानाई की बचत वाला LED लाइटिंग सिस्टम नस्ब किया गया था, जिसकी वजह से आसमान का रंग जामनी हो गया। लोगों को बताया गया कि ये रोशनी पौधों के लिए मुफीद होती है। ताहम मकामी लोगों ने तेज रोशनी की शिकायत की कि रात को उनके घरों पर आसमान चमक रहा था, जिस पर ऑपरेटर्स ने शाम 5 बजे से रात 11 बजे तक रोशनियां बंद करना शुरू की। वाज़ेह रहे कि जब आसमान में गहरे बादल बहुत नीचे हों तो मुख्तलिफ इलाकों में आसमान में रात को अक्सर गैर मामूली जामनी रंग दिखाई देता है, जो कि बादल नीचे से रोशन होने की वजह से होता है। और दोस्तों, इसी तरह अमेरिका की जनूब मगरबी रियासत एरिज़ोनियन टाउन में भी रात के वक्त आसमान गहरा जामनी हो गया, जिसका नजारा देखने वाले बहुत ज्यादा हैरानी में मुब्तला हुए। अमेरिकी जनूब मगरबी रियासत के इलाके स्मॉल एरिज़ोनियन टाउन में शदीद बर्फबारी हुई, जिसकी वजह से आसमान भी गहरे जामनी रंग का नजर आने लगा। साइंसी जुबान में इस मंजर को अल्ट्रा वायलेट लाइट्स कहा जाता है। इस नजारे को वहाँ के सैकड़ों रहायशियों ने न सिर्फ देखा बल्कि तस्वीर बनाकर इन्हें सोशल मीडिया पर शेयर किया। एक मकामी चैनल के मुताबिक कारा स्मिथ नामी शहरी ने सबसे पहले इस मंजर की तस्वीर अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर की और मीडिया को इस तमाम सूरत हाल से आगाह किया। माहिरीन फल्कियात के मुताबिक बर्फ जब जमीन पर मौजूद और मुसलसल हो रही हो तो तब आसमान पर ये रोशनी नजर आती है। ये मुख्तलिफ गहरे रंगों में नमूदार होती है। बादलों से गिरने वाला ठोस पानी और सर्द मौसम इस तरह की रोशनी आसमान पर पैदा करता है। मकामी शहरी ने दावा किया कि उसने ये तस्वीर जुम्मे की सुबह 6:30 बजे अपने घर की बालकोनी से बनाई। और दोस्तों, इसी तरह यूरोपियन मुल्क फिनलैंड के मुख्तलिफ इलाकों में शहरी रात के वक्त आसमान पर सब्ज रोशनी देखकर खौफजदा हो गए। फिनलैंड के रहायशियों ने रात के आखिरी पहर आसमान पर कुदरत का अनोखा नजारा देखा, जिसको देखकर उनकी मिली जुली कैफियत रही। अलबत्ता कुछ तो बहुत ज्यादा खौफजदा भी हुए। शहरियों ने आसमान पर सब्ज रंग की रोशनी देखी और फिर मुख्तलिफ रंगों की लहरें भी देखी। रंगों की अनोखी मिलाप और रोशनी की रफ्त करती लहरों के मनाजर वैसे तो खौफजदा करने वाले नहीं थे, मगर जिन लोगों के सामने ये मंजर पहली बार हुआ वो खौफ से घरों में छुप गए। वो शहरी जो इससे कबल ऐसे मनाजर देख चुके थे या खतरों से लड़ना जानते थे, उन्होंने इस मंजर को अपने मोबाइल कैमरे में महफूज किया। रोशनी के अनोखे रस के नजारे ने शहरियों को अपने शहर में जकड़ लिया था। रंगों की इस अनोखे मिलाप और रस करती लहरों के कुदरती नजारे को एक फोटोग्राफर ने कैमरे की आंख में कैद किया और वीडियो इंटरनेट पर शेयर कर दी। माहिरीन के मुताबिक इस अमल को साइंसी जुबान में नादरन लाइट्स कहा जाता है। ये एक कुदरती अमल है जिसमें बिजली से चार्ज होने वाली शमसी हवा के जरा जमीन के मॉल में दाखिल होते हैं। आमतौर पर ऐसे नजारे बुलंद मकाम पर वाक़ई इलाकों में देखे जाते हैं। दोस्तों, वैसे तो आपने दिन के वक्त आसमान का रंग नीला और रात के वक्त काला देखा होगा, मगर कभी कभार कोई ऐसा वाक़या पेश आता है जिसकी वजह से इसका रंग तब्दील हो जाता है। इसी तरह का वाक़या जनूबी अमेरिका में वाक़या मुल्क चिली में पेश आया। चिली के खिते वैलेपराइसो के मकीनों ने गुज़िश्ता दिनों आसमान का रंग तब्दील देखा, जिसके बाद वो खौफजदा होकर घरों में मसूर हो गए थे। उस दौरान कुछ शहरियों ने हिम्मत का मुजाहरा करके मनाजर की तस्वीर भी बनाई और इन्हें खौफनाक करार दिया। इंटरनेट पर शेयर होने वाली तस्वीर में सूरज को भी गहरे सुर्ख रंग में देखा जा सकता है। इस मंजर को देखने के बाद मकीन इस कदर खौफजदा हुए कि वो अपने घरों से इस नजारे को देखने से कतरा रहे थे और अपने प्यारों की फिक्र कर रहे थे। बाद में अकाम ने बताया कि वैलेपराइसो में वाक़या जंगल में अचानक आग लगी, जिसके शोले देखते देखते आसमान से बातें करने लगे और हर तरफ धुआं फैल गया था। आग ने 10 घरों को भी अपनी लपेट में लिया, जबकि कई किलोमीटर दूर तक आग की तपश महसूस की जा रही थी। खुशकिस्मती से आतिशबाजी के नतीजे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ और न ही कोई शख्स जख्मी हुआ। महकमा फायर ब्रिगेड और रेस्क्यू इदारे के रजाकारों ने शहरों को रेस्क्यू करके महफूज मकाम पर मुंतकिल किया। आग लगने का ये वाक़या जनवरी में पेश आया, जिसके बाद 25,000 शहरियों और सैकड़ों की तादाद में फायर फाइटर्स ने आग बुझाने के अमल में हिस्सा लिया। आग बुझने के बाद मकीन अपने घरों में वापस लौट गए और उन्होंने इलाके को महफूज करार दिया। हंगामी हालात पर नजर रखने वाले इदारे के लिए बनाई जाने वाली अथॉरिटी के अकाम ने बताया कि आग ने 400 एकड़ पर मुश्तमिल जंगल को नुकसान पहुंचाया। इसके शोले कई किलोमीटर दूर तक देखे जा रहे थे, जिसकी वजह से आसमान का रंग सुर्ख हो गया था।
اور دوستو اب بات کرتے ہیں آسمان پر نظر آنے والی سفید روشنیوں کے بارے میں۔ آسٹریلیا میں ایک بحری جہاز نے ستارہ ٹوٹ کر زمین کی حدود میں داخل ہونے کا منظر ویڈیو میں محفوظ کیا۔ سیاہ آسمان پر ستارے ٹوٹنے کی روشنی نمودار ہونے کا منظر ہمیشہ ہی خوبصورت نظر آتا ہے، جس کو اب تک سینکڑوں بار دیکھا جا چکا ہے، مگر اب کی بار سمندر سے اس لمحے کو دیکھا گیا جس کی ویڈیو بھی بنائی گئی۔ پہلے انٹرنیٹ پر شیئر ہونے والی ویڈیو کی بات کرتے ہیں، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ جہاز رات کے وقت گہرے سمندر میں موجود ہے کہ اسی دوران سیاہ آسمان پر سفید روشنی نمودار ہوئی۔ یہ روشنی ستارہ ٹوٹنے کی تھی، جسے شہاب ثاقب بھی کہا جاتا ہے۔ یہ پراسرار روشنی آسمان سے زمین کی طرف کا سفر کرتی اور پھر اسی دوران ختم ہو جاتی، جیسا کہ عام طور پر فضائی آلودگی سے متاثرہ شہریوں اور علاقوں کے رہائشی اس منظر کو دیکھنے کے لیے ترستے ہیں، کیونکہ گرد و غبار اور دھند کی وجہ سے آسمان واضح نظر نہیں آتا، جس کی وجہ سے اکثر ایسے لمحات ضائع ہو جاتے ہیں۔ ستارہ ٹوٹنے کا منظر جس وقت کیمرے میں محفوظ ہوا، اس وقت جہاز آسٹریلیا کی سمندری حدود کے قریب تھا۔ یہ منظر جان اوپر نامی غیر ملکی کپتان کی وجہ سے کیمرے میں محفوظ ہوا۔ انہوں نے کہا کہ جب ہم لائیو سٹریم فوٹیج کو دیکھ رہے تھے تو اس میں شہاب ثاقب واضح طور پر نظر آیا، تو سب حیران ہو گئے کیونکہ ہمیں اس وقت یہ محسوس ہی نہیں ہوا تھا۔ اور دوستو اسی طرح چین کے شہریوں نے بھی رات کی تاریکی میں سیاہ آسمان پر پراسرار روشنی دیکھی، جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر بہت وائرل ہوئی۔ چین کے شمال مشرقی علاقے میں واقع ہی لونگ سیانگ کے صوبے کے شہریوں نے رات کو آسمان پر پراسرار روشنی سست روی سے چلتے ہوئے دیکھی۔ اس منظر کو 17 لاکھ شہریوں نے دیکھا، جن میں سے چند نے ویڈیو بنا کر سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر شیئر کیا۔ چین کے شہری اس روشنی کو اڑن تشتری سمجھ رہے تھے، جبکہ کچھ کا خیال تھا کہ یہ کوئی پراسرار چیز ہے جو رات کی تاریکی میں سفر کر رہی ہے۔ شہریوں نے 30 اکتوبر کی رات 10:05 پر یہ منظر دیکھا۔ انٹرنیٹ پر شیئر ہونے والی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ آسمان پر نمودار ہونے والی روشنی پہلے ایک نقطے کی طرح نظر آئی اور پھر یہ شعلے کی صورت اختیار کر کے چلنے لگی۔ اس ویڈیو نے لوگوں کو بہت زیادہ خوفزدہ کیا۔ سوشل میڈیا صارفین میں سے بعض کا خیال تھا کہ روشنی دراصل جہاز تھا جو شاید اتر رہا تھا، جبکہ دیگر کا کہنا تھا کہ اگر یہ جہاز ہوتا تو روشنی کو آگے بڑھنا چاہیے تھا، مگر وہ اسی مقام پر ختم ہو گئی۔ اور دوستو جنوبی کوریا میں بھی رات کی تاریکی میں سیاہ آسمان پر پراسرار روشنی دیکھی گئی، جس کی ویڈیو بھی بہت وائرل ہوئی۔ انٹرنیٹ پر وائرل ہونے والی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ آسمان پر روشنی نمودار ہوئی اور پھر یہ اسی جگہ پر خود بخود غائب ہو گئی۔ یہ فوٹیج یوٹیوب پر اپلوڈ کیا گیا، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ گاڑی میں سوار شخص رات کی تاریکی میں ویڈیو بنا رہا ہے اور اسی دوران اس کی ویڈیو میں پراسرار روشنی چمکنے کا منظر بھی محفوظ ہو جاتا ہے۔ جس صارف نے یہ ویڈیو بنائی وہ اپنے دفتر سے 1 ماہ بعد گھر واپس جا رہا تھا۔ 30 سیکنڈ کی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ آسمان پر پہلے بلب نما ایک روشنی نمودار ہوئی، پھر دوسری اور تیسری روشنی بھی تھوڑے فاصلے کے بعد ایک ساتھ نظر آئی۔ چند لمحوں میں آسمان پر چمکنے والی روشنی تو ختم ہو گئی، مگر اس کو دیکھنے والے خوف کا شکار ہو گئے۔ دوستو جیسا کہ شہاب ثاقب کا گرنا بعض اوقات خوبصورت منظر بھی ہو سکتا ہے، لیکن اگر یہ حجم میں بڑا ہو تو زمین کے لیے خوفناک بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ اسی طرح لبنان میں ایسے ہی شہاب ثاقب کے گرنے کے منظر کو کیمرے کی آنکھ میں قید کیا گیا۔ لبنان میں ماؤنٹ سینٹن کے قریب رات کو دوران سفر ایک شہری کو روشنی کا گولا آسمان سے زمین کی جانب گرتا ہوا نظر آیا، جسے گاڑی کے ڈیش بورڈ میں نصب کیمرے نے قید کیا۔ وائرل ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ لبنانی شہری ماؤنٹ سینٹن کے قریب سے اپنی گاڑی میں گزر رہا تھا کہ اچانک آسمان سے زمین کی جانب سے روشنی آتی ہوئی نظر آئی۔ شہاب ثاقب زمین کے قریب آتے ہی پھٹ جاتا ہے اور سبز و نیلی روشنی آسمان پر پھیل جاتی ہے۔ شہاب ثاقب کو اس سے قبل اسرائیل، ترکی اور امریکہ میں فلمایا گیا، لیکن لبنان میں نظر آنے والا شہاب ثاقب بہت واضح طور پر فلمایا گیا۔ لبنانی شہری نے دعویٰ کیا کہ مشرقی وسطی میں فلمایا گیا یہ سب سے بڑا شہاب ثاقب تھا۔ لبنانی شہری کا مزید کہنا تھا کہ اس نے اپنی زندگی میں اب تک کی سب سے خوبصورت چیز دیکھی۔ خیال رہے کہ خلا سے مختلف سیارچوں کا زمین کی طرف آنا معمول کی بات ہے۔ ہر روز خلا سے تقریباً 100 ٹن ریت اور مٹی زمین سے ٹکراتی ہے۔ سال میں صرف ایک بار کسی کار کی جتنی جسامت رکھنے والا سیارچہ زمین کے قریب آتا ہے، لیکن یہ زمین کی فضا میں داخل ہوتے ہی تباہ ہو جاتا ہے اور کبھی بھی زمین کی سطح سے نہیں ٹکراتا۔ خوشیان بات یہ ہے کہ زمین سے اوپری فضا ایسی ہے جو سیارچوں کو زمین کی طرف آنے سے روک دیتی ہے اور فضا میں موجود گیسیں سیارچوں اور خلا سے آنے والے پتھروں کی تباہی کا سبب بن جاتی ہیں۔ اور دوستو آخر میں بات کرتے ہیں امریکی ریاست ہوائی کی۔ امریکی ریاست ہوائی میں بھی آسمان پر ایک سفید روشنی دیکھی گئی، جس کی عجیب روشنی نے لوگوں کو خوفزدہ کیا۔ جزیرہ ہوائی کے سائنسدانوں کا کہنا تھا کہ رات کو ہوائی کے آسمان میں تیز روشنی چمکی تھی، جسے دیکھ کر لوگ ڈر گئے تھے۔ جزیرے کے مختلف مقامات سے کئی لوگوں نے تیز روشنی دیکھنے کی تصدیق کی۔ ان کا کہنا تھا کہ رات 10 بجے کے فوراً بعد ہی انہوں نے آسمان میں اچانک نہایت تیز روشنی دیکھی۔ ہوائی کے علاقے ملوکائی کے ایک شہری نے بتایا کہ روشنی کو دیکھ کر اس نے اس
उसकी वीडियो बनाना शुरू की, लेकिन जब वो करीब आती गई तो वो घबरा गया और उसके मुंह से निकला कि ये क्या चीज है। उस इलाके के एक और शहरी ने कहा कि हमें नहीं पता था कि ये क्या चीज है और ये कहां से आई है। आखिरकार फल्कियाती साइंसदानों ने लोगों को मुतमिन करने के लिए इसकी वजह पेश की। उन्होंने कहा कि ये अजीब रोशनी दरअसल लगभग 12 साल पुराने एक रॉकेट की थी जो इतने साल बाद दिखाई दी है। माहिरीन ने मजीद बताया कि लोगों ने जो देखा वो दरअसल एक रॉकेट बूस्टर की फिर से आमद थी, यानी एक रॉकेट जो 2008 में छोड़ा गया था वो फिर से उसी मकाम से गुजरा। ये एक चीनी रॉकेट की बकियात थी जिसने वेनेजुएला के लिए एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट को ऊपर पहुंचाया था। उन्होंने मजीद बताया कि 12 साल के अरसे में ये रॉकेट बूस्टर पोसीदा हो गया था। उन्होंने कहा कि हमने टाइम लैप्स में जिस तरह की रोशनी देखी इसे इस नक्शे के साथ जोड़कर देखने से यही कहा जा सकता है कि ये वेनीसैट 1 था जो हमारी फिजा में फिर से दाखिल हुआ था। वाज़ेह रहे कि वेनीसैट 1 29 अक्टूबर 2008 को एक चीनी कैरियर रॉकेट पर लॉन्च किया गया था। दोस्तों, आपको इनमें से सबसे ज्यादा अजीब आसमान और रोशनी कौन सी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मुझे उम्मीद है कि आज की ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और मजीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। अब मैं मिलता हूँ आपको एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।